السلام علیکم ویورس، میرا نام کامران ہے اور آج ہم بل بک ڈیزائن کریں گے، تو چلے سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم ایم ایس ورڈ اوپن کریں گے، یہاں پر ہم بلینک ڈاکومنٹ لیں گے اور اب ہم لے آؤٹ میں جائیں گے، یہاں پر ہم پیج کا سائز جو ہے وہ سلیکٹ کریں گے، اورینٹیشن جو ہے وہ ہم لینڈ اسکیپ رکھیں گے اور کالمس یہاں پر ہم ٹو کالمس رکھیں گے تاکہ ہم یہاں پر دو بل بکس ڈیزائن کریں، اور مارجن جو ہے وہ ہم باٹم جو ہے وہ ہم 0.6 پہ کر لیں گے، اوکے کریں گے۔ اب ہم ہوم پہ آئیں گے اور یہاں پر ہم فونٹ سائز جو ہے وہ 14 پہ رکھیں گے۔ سب سے پہلے ہم شاپ یا اسٹور کا نام جو ہے وہ ٹائپ کریں گے، یہاں پر ہم سفینہ کراکری اسٹور ٹائپ کریں گے، اس کے نیچے ہم ایڈریس ٹائپ کریں گے، مین بازار ویٹا چورنگی، اب ہم اس کے نیچے جو ہے وہ ہم پروپرائٹر کا نام جو ہے وہ ٹائپ کریں گے، پروپرائٹر کا نام جو ہے وہ ہم کیپس لاک میں ٹائپ کریں گے، آپ کیپس لاک آن کر لیں۔ نذیر احمد، اب ہم نیچے یہاں پر ہم نمبر کے لیے NO. اب نمبر کے آگے جو ہے ہم ایک لائن ڈالیں گے، یہاں پر ہم شفٹ پریس کریں گے اور انڈر اسکور کا سائن جو ہے پریس کریں گے، اب ہم ٹیپ پریس کریں گے اور یہاں پر ہم ڈیٹ ڈالیں گے، اس کے لیے بھی ہم شفٹ اور انڈر اسکور کا سائن جو ہے وہ پریس کریں گے، اسی طرح ہم یہاں پر لائن جو ہے وہ ڈالیں گے۔ اب ہم انٹر سے نیچے آ جائیں گے، یہاں پر ہم MS. یہاں پر بھی ہم شفٹ اور انڈر اسکور کی مدد سے ہم لائن ڈالیں گے، بیک اسپیس کریں گے، اب ہم انٹر پریس کریں گے اور یہاں پر ہم ٹیبل انسرٹ کریں گے، ٹیبل جو ہے وہ ہم کالم جو ہے وہ ہم 4 رکھیں گے اور روز جو ہے وہ ہم 16 رکھیں گے، اوکے کا بٹن پریس کریں گے، کالم کے سائز جو ہے وہ ہم ایڈجسٹ کریں گے، پارٹیکولر کا کالم جو ہے وہ ہم بڑا رکھیں گے، اماؤنٹ کا بھی تھوڑا سا بڑا رکھیں گے اور یہ ریٹ کے لیے رکھیں گے۔ اب ہم یہاں پر کیو ٹی اور وائی کوانٹیٹی پارٹیکولر ریٹ اور یہاں پر اماؤنٹ، یہاں پر ہم ٹائپ کریں گے، اب ہم یہاں پر نیچے آئیں گے، یہاں پر ہم گوڈس ونس سولڈ کین ناٹ بی ٹیکن
बैक, और इसके आगे यहाँ पर हम कैप्स लॉक में टाइप करेंगे ई डॉट एंड ओ ई, एंटर प्रेस करेंगे, एक मरतबा और एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर हम सिग्नेचर सिग्नेचर यहाँ पर टाइप करेंगे। अब व्यूअर्स हम शॉप या स्टोर का जो नेम है वो हम इसका साइज जो है वो हम बढ़ा देंगे। यहाँ पर हम कंट्रोल और ब्रैकेट वाली की जो है वो हम प्रेस करेंगे। और इसको हम कंट्रोल बी से इसको हम बोल्ड भी कर लेंगे। अब व्यूअर्स हम ये एड्रेस वाली लाइन जो है इसको भी हम थोड़ा सा साइज बढ़ा लेंगे, 16 पे कर लेंगे। इसको हम अंडरलाइन करेंगे और कंट्रोल ई प्रेस करेंगे तो ये सेंटर पे हो जाएगा। अब हम ये नीचे वाली लाइन पे आएंगे, यहाँ पर हम प्रोप्राइटर्स को जो है वो हम इसका साइज भी कंट्रोल और ब्रैकेट की मदद से हम इसका साइज 18 फॉन्ट साइज रखेंगे और इसको हम कंट्रोल बी से बोल्ड कर लेंगे। यहाँ पर हम सिर्फ ये नेम को जो है वो हम अंडरलाइन करेंगे। और अब हम ये पूरी लाइन सेलेक्ट करके इसको हम यहाँ से सेंटर पे कर लेंगे और ये जो नंबर्स को भी हम बोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर हम डेट को बोल्ड करेंगे, एमएस को भी बोल्ड कर लेंगे। अब हम ये अमाउंट रेट और क्वांटिटी को हम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम इसको पहले सेंटर पे कर लेंगे, इसको हम बोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर हम इसको शेडिंग भी देंगे। अब व्यूअर्स हम ये टोटल पे आएंगे, इसको भी हम बोल्ड कर लेंगे और ये सिग्नेचर जो है वो इसको भी हम बोल्ड कर लेंगे। अब व्यूअर्स ये यहाँ पर हम आएंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और पैराग्राफ में जाएंगे, यहाँ पर हम ये लाइन स्पेसिंग जो है ये हम इसका लाइन स्पेसिंग जो है वो हम 0.8 पे रखेंगे, ओके करेंगे। व्यूअर्स ये सिग्नेचर जो है ये हमारा ये बॉटम से जो है वो ऊपर की तरफ जा रहा है टॉप पे, इसलिए हम ये लेआउट में आएंगे और यहाँ पर हम ये मार्जिन में जाएंगे और ये टॉप मार्जिन जो है इसको भी हम थोड़ा सा कम कर लेंगे, 0.8 पे कर लेंगे। अब ये सिग्नेचर जो है ये हमारा नीचे की तरफ आ चुका है, इसको हम यहाँ सेंटर में कर लेंगे। इसको हम ये अमाउंट के नीचे जो है बिल्कुल रखेंगे सेंटर पे, बिल्कुल यहाँ पे। अब व्यूवर्स हमारा बिल बुक जो है वो बिल्कुल तैयार है। अब हम यहाँ से इंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे आएंगे, इस वाले एरिया पे आएंगे और अब हम यहाँ से ये पूरा जो बिल बुक है ये सेलेक्ट करके कॉपी करेंगे और यहाँ पर अब हम आएंगे और यहाँ पर कंट्रोल वी पेस्ट करेंगे तो ये हमारे पास बिल्कुल ये डुप्लीकेट बिल बुक जो है वो यहाँ पर भी आ जाएगा। यहाँ से हम बैक स्पेस करके ये निचला पेज ख़त्म हो गया। अच्छा व्यूवर्स, अब हम इसका प्रिंट प्रीव्यू देखते हैं, कंट्रोल पी प्रेस करेंगे। अब ये देखें व्यूवर्स, हमारे पास एक पेज पे दो बिल बुक्स आ चुके हैं। अच्छा व्यूवर्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें, कमेंट्स करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक यू।